ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। एक दो रोज़ पहले जी मैंने अपना हाइपोथेसिस पेश किया जिसमें मेरा कहना है कि जी हमें पाकिस्तान में इस वक्त डिमांड इलेक्शन की नहीं होनी चाहिए। इलेक्शंस बहुत हो चुके हैं, हुकूमतें बहुत आ चुकी हैं, लेकिन एक पर्टिकुलर निज़ाम है जो डिज़ाइंड इसलिए है कि हुकूमतें फ़ेल हों। तो आप दोबारा उस निज़ाम में क्यों जाना चाहते हैं? अब जब तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को ये बात पता है, उनके वर्कर्स को भी ये बात पता है, उनकी लीडरशिप्स को भी ये बात पता है कि जब तक ये निज़ाम चेंज नहीं होगा हर हुकूमत फेल होगी, तो आप दोबारा गेन्ड ग्राउंड क्यों लूज़ करना चाहते हैं? देखिए, इस पे लोगों ने मुझे कहा कि जी आप फ़ौज के टट्टू हैं, आप फलाने हैं, इसलिए आप फ़ौज को इक़्तिदार में रखना चाहते हैं। चलिए, यू आर एंटाइटल्ड टू योर व्यूज़। थोड़ी सी मैं आपको क्लैरिफिकेशन दे दूँ। वो क्लैरिफिकेशन ये है जनाब कि इस इलेक्शन का रिज़ल्ट क्या निकलेगा ये बिल्कुल क्लियर है। मुझे तो बिल्कुल रोज़े आम की तरह क्लियर है, आपको भी क्लियर होना चाहिए। इसका सिंपल एक रिज़ल्ट निकलेगा, और इसका ये रिज़ल्ट निकलेगा कि हम एक बहुत डिवाइडेड सोसाइटी हैं। एक कोई जीतेगा, जो जीतेगा उसको दूसरा कहेगा कि जी ये जो है धांधली से जीता है, और वो बाहर वैसे शोर मचाना शुरू कर देगा। ये एक कमज़ोर सी गवर्नमेंट होगी जिसमें एक बहुत से फ़र्क इंटरेस्ट्स ग्रुप्स ने मिल के थोड़ा से एक गवर्नमेंट सी बना ली होगी। ये बाहर लोग होंगे जो कि पहले ही उसकी टांगें खींचना चाह रहे होंगे, और फ़ौज जो कि हमेशा पॉलिटिकल मैनिपुलेशन में इन्वॉल्व रही है, वो नहाद हो के एक साइड पे होकर बैठ जाएगी। अब ये जो साहब हैं, ये जो भी चेंज करने की कोशिश करेंगे, जो फ़ौज को पसंद नहीं आएगी, तो इन्होंने सिंपल वही करना जो ये हमेशा पहले करते रहे हैं। धरने होने शुरू हो जाएंगे, हर किस्म की इंस्टेबिलिटी शुरू हो जाएगी, जिसके नतीजे में ये लोग कुछ भी नहीं कर सकेंगे। फिर ये हट जाएंगे इनके ज़ोर पे, और फिर ये आ जाएंगे, और फिर ये यही सारी बात शुरू कर देंगे। तो वही पाकिस्तान जो कि अरसा दराज से चलता रहा, जिसमें एक किंग मेकर बैठा हुआ है जो कि एक ऐसा निज़ाम चला रहा है कि जो भी किंग आके बैठे वो फेल हो, ताकि किंग पसे पर्दा मैं खुद रहूं। आप ये निज़ाम क्यों कंटिन्यू करवाना चाहते हैं? इससे आपको फ़ायदा क्या होगा इस इलेक्शन से? तो ये मेरी गुजारिश है। अलबत्ता एक दो पर्टिनेंट सवालात ज़रूर उठे। पहला सवाल ये उठा कि जनाब आशिर साहब, जो लोग बेनिफिशरी हैं इस सिस्टम के, वो सिस्टम की चेंज में क्यों इंटरेस्टेड होंगे? गुड क्वेश्चन, आई विल ट्राई टू आंसर दैट। एंड देन देयर इज अ सेकंड क्वेश्चन कि जी अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन तो फ़ौज का काम ही नहीं है जी, निज़ाम की तब्दीली से तो फ़ौज कौन होती है? वो आप उसको कहें वो साइड पे हो जाए और फिर हम खुद सब कर लेंगे। तो भाई मेरे कहने से या आपके कहने से होता नहीं ना। अगर हमारे कहने से ये होता तो हमने तो कई बार वज़ीर आज़म इलेक्ट करवा के भेजे हैं, हमने तो कई बार कॉन्स्टिट्यूशन की बातें करते रहे हैं, आप भी करते रहे हैं, आपके लीडरान भी करते रहे हैं, उससे कोई फ़ायदा हुआ? तो हमें कोई अब नया तरीका सोचना होगा, क्योंकि इससे तो नहीं हुआ, ज़ोर से तो ये बात आज तक हल नहीं हुई, या कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वेस्ट से तो ये बात आज तक हल नहीं हुई। आगे बढ़ने से पहले, बिफोर आई आंसर दैट क्वेश्चन कि जी व्हाई वुड मिलिट्री विच इज़ अ बेनिफिशरी, व्हाई वुड दे चेंज द सिस्टम देमसेल्व्स, तो मैं एक थोड़ा सा एक एंकर ऑफ थॉट आपको एक देता हूँ, जिसके बाद हम आगे बढ़ेंगे एंड आई विल अटेम्प्ट ट्राई टू आंसर दैट क्वेश्चन। देखिए, मेरी एक और प्लेलिस्ट चल रही है जिसमें अभी कंप्लीट नहीं की, जिस थिंक के नाम से, जिसमें मेरा ये कहना है कि इंसान और भैंस में वाहिद फ़र्क हमारी इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग के तरीक़ेकार का। अदरवाइज़ हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम्स, हमारे रिप्रोडक्टिव सिस्टम्स, हमारे एक्सक्रीटरी सिस्टम्स, हमारे बाकी जितने सिस्टम है वो इंसान और भैंस का एक ही है। वो भी इसी तरह सांस लेती है, उसके ऑक्सीजन उसकी उस आयरन के थ्रू उसके होमोग्लोबिन्स में जाती है। इसी तरह हर चीज़ इसी तरह चल रही होती है। वाहिद फ़र्क वो है कि हमारी सोच में, हमारी इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग में क्या फ़र्क है। और अगर आपकी इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग इतनी ही बुरी है जितनी भैंस की है, तो फिर आप में और भैंस में कोई फ़र्क रह नहीं जाता। अच्छा, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग पे सबसे जो बड़ी बीमारी होती है जिस वजह से हम आगे नहीं चल सकते, वो हमारा इमोशनल लोड होता है।
ہم انفارمیشن کو دیکھ ہی ایک پرٹیکولر زاویے سے رہے ہوتے ہیں، کیونکہ مجھے ایک چیز سے نفرت ہے، لہٰذا میں اس کو ایک اسی ٹینٹ میں ہی دیکھوں گا۔ مجھے ایک چیز سے محبت ہے، I'm enamored with it، مجھے تو اس سے زیادہ کوئی اچھا لگتا ہی نہیں ہے، یہی ہر چیز ہے میری، تو ظاہر ہے میں اس کی کوئی برائی مجھے برائی نہیں لگتی، اور دوسرے کی کوئی اچھائی مجھے اچھائی نہیں لگتی۔ اگر آپ ایک ایموشنل، تو آپ لاجیکل ڈیسیشنز لے ہی نہیں سکتے، آپ کے ہاں تبدیلی آ ہی نہیں سکتی، آپ سوچ نہیں۔ آپ کو سب سے پہلے تو اپنے آپ کو بیلنس میں لانا ہے کہ بھائی جو بات جس کی ٹھیک ہے وہ بات ٹھیک ہے، اور جو بات چاہے وہ میرا بہترین دوست ہے چاہے وہ میرا بدترین دشمن ہے وہ ٹھیک ہے۔ دوسری چیز یہ کہ اپنی ذات سے اوپر، اور ایموشن پیورلی ایک ذاتی چیز ہے، اور یہی میں آپ سے گزارش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ آپ نے اپنی ذات سے آگے بڑھ کے سوچنا، کیونکہ اگر آپ نہیں سوچو گے تو آپ ہی کو نقصان ہوگا، اور جتنے آپ ایموشنل ہو کے سوچتے ہیں آپ ہی کو نقصان ہوتا ہے۔ جو بڑا کول آدمی بیٹھ کے انالیسس کر رہا ہوتا ہے، وہ چونکہ دور تک دیکھ سکتا ہے تو اس کو اس کا فائدہ بھی ہوتا ہے، اس کو نظر آ رہا ہوتا ہے آج سے 15 سال بعد یہ ہوگا، اور وہ اکارڈنگلی اگر اس کو تبدیل نہیں کر سکتا تو اپنے آپ کو اس طرح تبدیل کر لیتا ہے کہ جی مجھے کم از کم یہ پرابلمس نہ ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ سو یو ہیو ٹو تھنک لاجیکلی۔ اف یو تھنک لاجیکلی تو پھر نہ آپ کو کسی سے نفرت ہے نہ آپ کو کسی سے محبت ہے، آپ کو ایک نظام کی تبدیلی چاہیے، اینڈ یو ڈونٹ کیئر کہ وہ کون لے کے آتا ہے، وہ لے کے آئے گا جو سب سے زیادہ کیپیسٹی ہے جس میں نظام چینج کرنے کی۔ اچھا، اب میں نے اس میں گزارش آپ سے یہ کی تھی کہ جی فوج کے علاوہ یہ کوئی نہیں کر سکتا، اور وہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں ناٹ بیکاز کہ جی میں کسی سے انیمرڈ ہوں یا مجھے کسی سے نفرت ہے، مجھے فوج سے نہ نفرت ہے نہ محبت، مجھے اس کی کیپیسٹی اس وقت سب سے زیادہ ہے، اور جتنا مشکل پروجیکٹ ہوتا ہے، جو دوسرا تھاٹ آپ سے شیئر کروں، کوئی انسان کوئی چیز نہیں کر رہا ہوتا، کوئی انڈیویجول کچھ بھی نہیں کر سکتا، اٹ از آلویز اے ٹیم دیٹ ڈز سم تھنگ۔ میں ہمیشہ یہ گزارش کرتا رہا ہوں، میں نے دھواں نہیں بنایا، دھواں ایک ٹیم نے بنایا، میری اس میں واحد کیپیسٹی یہ تھی کہ میں ایک اچھی ٹیم بنا سکتا تھا، اور شاید میری واحد کیپیسٹی رہی بھی یہ ہے تھرو آؤٹ کہ آئی ہیو بین ایبل ٹو میک گڈ ٹیمز۔ اگر ہم پاکستان کسٹمز کمپیوٹرائز سسٹم بنا رہے تھے تو اٹ واز ناٹ بیکاز آئی میڈ اٹ، اٹس بیکاز وی میڈ اٹ۔ آئی واز ایبل ٹو گیٹ اے گڈ ٹیم بائی لک اور بائی دیٹ ڈیسیشن میکنگ، اٹ واز دیٹ گڈ ٹیم which does everything then. It's not میں it's a team، اور اگر آپ ایک بہترین ٹیم بنا سکتے ہو تو آپ دنیا میں کچھ بھی اچیو کر سکتے۔ سو جتنا پروجیکٹ مشکل ہوتا ہے نا جی، اتنی آپ کی ٹیم سٹرانگ ہونی چاہیے۔ اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں تبدیلی تو ہم نے لانی ہے، آپ کے خیال میں یہ آسان کام ہے اس نظام کو تبدیل کرنا جو اتنے سال سے چل رہا ہے؟ تو اگر یہ نظام کو تبدیل کرنا مشکل کام ہے تو آپ کے خیال میں کوئی کمزور ٹیم یہ کام کر سکتی؟ یہ کام کرنے کے لیے آپ کو اسٹرانگسٹ پاسبل ٹیم چاہیے۔ آپ یہ تو اب کر نہیں سکتے کہ جو میں نے آپ کو کہا کہ جو اسٹرانگسٹ پلیئر ہے اس سے چونکہ آپ کو ذاتی طور پہ نفرت، سی یو مسٹ رائز ابو پرسنل ہیٹریڈز اینڈ پرسنل لائکس and personal humans, individuals, it's bigger۔ تو یہ دو سوچ اپنے پاس مہربانی کر کے رکھیے، unbiased سوچیں اور ٹیمز کو لے کے چلیں۔ اب آپ کے پاس جو بیسٹ پاسبل ٹیم ہے، اگر نیشنل لیول پہ آپ اپنی فیٹ تبدیل کرنا چاہتے ہو تو you must put together the best possible team، and military obviously is one of the key players۔ اس کے بغیر آپ آگے نہیں چل سکو گے۔ الیکشن کا تو میں نے آپ کو رزلٹ بتا دیا، وہی ہوگا، یہ ایک صاحب یہاں بیٹھے ہوں گے، یہ سب ٹانگیں کھینچ رہے ہوں گے، اور ایک پیچھے سے بیٹھ کے پاپٹ ماسٹر وہ ٹانگیں کھچوا رہا ہوگا، اینڈ دیز پیپل وڈ بی ایبل ٹو ڈو نتھنگ۔ آپ ڈیکیڈز پیچھے چلے جاؤ گے۔ مجھے محسوس یہ ہوتا ہے آپ کے سوالات سے کہ ان کے پیچھے جو انڈر لائن کرنٹ ہے نا جی، وہ یہ ہے کہ ڈیپ ڈاؤن a lot of you are convinced
کہ جی یہ جیسے چل رہا ہے یہ ایسے ہی چلے گا اور یہ ٹھیک نہیں ہو سکتا. تو جب آپ اس ڈیپ ڈپریسو اسٹیٹ سے چلتے ہیں اور آپ میں یہ لیول آف پیسمزم ہے تو پھر تو ظاہر ہے کچھ نہیں ہو سکتا. کہتے ہیں جی بیٹلز آر ون بائی دوز ہو بلیو ان وننگ. اگر آپ کو پہلے تو ہمیں لارج اسکیل پہ یہ بلیو کرنا پڑے گا کہ وی آر ورتھی آف سم تھنگ, وی کین چینج, وی جسٹ نیڈ ٹو رائز اے لٹل بٹ ابو آور سیلوز, اسٹاپ تھنکنگ اباؤٹ آور selves, about my own likes and about my own dislikes and about my own interests. Anyway, we bugged out. So you must start believing that you can win. This I'd noticed earlier too. جب ہم پیکس بنا رہے تھے تو ہر شخص آ کے سب سے پہلے ہم سے کہتا تھا اچھا آپ ایک الیکٹرانک سسٹم بنا رہے ہیں, اچھا یہ کس ملک میں پہلے ہوا ہوا ہے؟ کسی ملک میں پہلے نہیں ہوا ہے, کسی میں نہیں ہوا ہوا. تو پھر آپ کیسے آپ کے خیال میں آپ لوگ بہت سائنسدان ہیں کہ آپ لوگ ایک نیا سسٹم بنا لیں گے؟ ہم نے کہا صاحب ہر ملک کے اپنے علیحدہ پرابلمز ہیں اور آپ سے زیادہ آپ کا پرابلم کوئی جانتا نہیں, تو آپ سے بہتر آپ کسی دوسرے ملک کا سسٹم کاپی کیسے کر سکتے ہیں جس کا پرابلم ہی فرق ہے. لیکن یہ بات سن کے کہ یہ سسٹم کسی اور ملک میں نہیں لگا اور ہم اپنے پاس سے اپنے پرابلمز کی اپنی انوینشن کر رہے ہیں یا سلوشن لے کے آ رہے ہیں, پھر سب بڑے ڈس اپوائنٹ ہوتے تھے. نہیں دیکھیں پھر تو نہیں چلے گا نا, ہمارا تو خیال تھا آپ کہیں سے کاپی کر رہے ہیں تو وہ پھر چلتا ہوا ایک سسٹم ہے وہ. یار یہ تو آپ کا لیول آف کانفیڈنس ہے, اور میں یہ بچپن سے دیکھتا آ رہا ہوں ہر طرف, ایون فار لاسٹ 60 years, I'm 60 now, I have been watching this کہ جی جس دکان کے پاس جو شخص جاتا ہے وہ اسے کہتا ہے یار کوئی امپورٹنٹ چیز دے دے بھائی, کسی جس ملک کی مرضی دے دے, پاکستانی پروڈکٹ مجھے نہ دینا. پھر آپ کہتے ہو یار ہماری اکانومی نہیں چلتی. یہ آپ کا لیول آف کانفیڈنس ہے ان یور اون ہینڈز, ان یور اون پروڈکٹیوٹی, کہ میں جو کچھ بناؤں گا وہ میرے خریدنے کے بھی قابل نہیں ہوگا. یہ لیول آف کانفیڈنس ہے کہ جی ہم کچھ نہیں بنا سکتے, ہم کچھ اچیو نہیں کر سکتے. This is what's desperate in the country, and this is why you will not go ahead. The first thing that you must believe is you can change, that you just need to put together a good team and change can come, and change can come rapidly. I absolutely guarantee it to you. We can put a man on the moon with the right team. یہ کوئی بات نہیں ہے, ہمارے پاس ہر قسم کی ریسورس ہے, ہمارے پاس ہر قسم کی چیز ہے, صرف یہ سوچ تو پہلے ڈیولپ کرنی ہے کہ جی وی کین ڈو اینی تھنگ. اینڈ مجھے کسی سے نفرت نہیں ہے. اچھا جی, now let's come to the question کہ جی why would the military which is a beneficiary of the system do it? دیکھیں اس ملک میں بینیفٹ رہا کیا ہے. پراپرٹی, تھوڑی سی ریئل اسٹیٹ, تو اوور آل دیٹ شپ از سنکنگ, رائٹ. فوج آپ کے انٹرسٹ میں یہ نہیں کرے گی کہ جی ہم اپنی اتھارٹی ان لوگوں کو دے دیں. فوج اپنے انٹرسٹ میں کرے گی, کیونکہ جب جہاز ڈوب رہا ہوتا ہے نا جی, تو جو جہاز کی فرسٹ کلاس میں بیٹھے ہیں سب سے زیادہ نقصان ان کو ہونا ہے. سو it is in their own best interest, and I think there is a realization there now کہ hey, اگر ہم نے اس کو ٹھیک نہ کیا تو ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں ہے. دیکھیں ایک ہی ڈپارٹمنٹ کتنا عرصہ ہولڈ کر سکے گا اس فورٹ کو. حالات جس نہج پہ آ چکے, it is in their own interest to create other ادارے کھڑے کرے, دوسرے ڈپارٹمنٹس کو بھی اسٹرینتھن کرے, تاکہ ایک فنکشنل ٹوگیدرنس, ایک وی آئے کہ ہم سب ایک کنٹری کو ڈیفینڈ کر سکیں. آئی تھنک دیر از دیٹ انڈرسٹینڈنگ ان دا ملٹری, اینڈ دیر از دیٹ ٹائم فار پیپل ٹو گیٹ ٹوگیدر اینڈ فار دا ملٹری. اور میں کیوں کہتا ہوں کہ یہ صرف فوج کر سکتی. اور ایک چھوٹا سا ایگزامپل, مے بی ڈیٹیلز میں کسی اور پروگرام میں جاؤں گا کیونکہ اس وقت اس پر ٹائم نہیں ہوگا.
गुजारिश ये है कि जी स्मगलिंग, जनरल आसिम मुनीर ने कहा जी मैं इस मुल्क में स्मगलिंग ख़त्म करूँगा, ओके। अब आप अगर ये समझते हैं कि फ़ौज के अलावा कोई और स्मगलिंग ख़त्म कर सकता है तो नहीं कर सकता। मैं आपको बहुत छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। बॉर्डर्स पे फ्रंटियर कोर है, कोस्ट गार्ड है, मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसी है। डोंट वांट टू ब्लेम एनीबडी, आई डोंट हेट एनीबडी, बट द फैक्ट इज आपकी तमाम स्मगलिंग फ्रंटियर कोर के थ्रू होती है, कोस्ट गार्ड के थ्रू होती है और मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसी के थ्रू होती है, ठीक है। कोस्ट गार्ड और फ्रंटियर कोर बेसिकली, ठीक है जी। जो अमाउंट्स है ना जी वो आपकी सोच से ऊपर है, मतलब आप सोच नहीं सकते कितना पैसा है इसमें इन्वॉल्व। मैं आपको बिल्कुल इंट्रिकेसीज समझा सकता हूँ स्मगलिंग की कैसे होती हैं, किस चेक पोस्ट से किस तरह होता है, KPK में कैसे होता है, बलूचिस्तान से कैसे होता है, अफगान ट्रांजिट इसमें कैसे इन्वॉल्व है, तेल इसमें कैसे इन्वॉल्व है जो ईरान से आता है। हम इसका सोल्यूशन भी क्या है, और सोल्यूशन मुश्किल नहीं है। इफ़ वी जस्ट डिसाइड कि जी हमने इसको लेके आगे चलना है, इस मुल्क को हमने इसका निज़ाम स्ट्रक्चर तब्दील करना है, तो लेकिन आप जिस मर्ज़ी को अपना वज़ीर आज़म ले आए ना, जैसे मैंने आपको बताया, आप सारे फरिश्ते ला के यहाँ बिठा दें, बल्कि ऊपर से एक बंदा उतरे जो यहाँ आके बैठ जाए, तो जब तक फ़ौज नहीं चाहेगी ना FC ठीक होगी, ना कोस्ट गार्ड ठीक होगी, ना MSA ठीक होगी, तो भाई ना ANF ठीक होगी, तो भाई लेट्स फर्स्ट गेट दैट होप टुगेदर एंड let's just realize at times it's okay. So when I was kind of coming out of the Air Force, so at that point in time I did not know कि next मैंने क्या करना है। मेरा पहले से प्लान नहीं था, which was a dumb thing, right? Of course मुझे ये क्लैरिटी नहीं थी कि मैंने कहाँ जाना है, लेकिन मुझे ये क्लैरिटी यकीनन थी कि मैंने कहाँ नहीं जाना। जब मैं कनाडा आ रहा था तो मुझे क्लैरिटी नहीं थी कि मैं वहाँ जाके एग्जैक्टली करूँगा क्या, लेकिन मुझे ये क्लैरिटी ज़रूर थी कि मैं यहाँ इस तरह नहीं रहूँगा। सो एट टाइम्स इट इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर यू जस्ट टू नो कि मैंने क्या नहीं करना, क्या करना है वो तो फिर अल्लाह खुद रास्ते भी ठीक करता है। सो मेरी आपसे ये गुजारिश है, मुझे कम से कम ये क्लैरिटी है कि इलेक्शन नहीं करने। इस दफ़ा आपने निज़ाम तब्दील करना है ताकि आपके इलेक्शंस का कोई मतलब हो सके। That are my 2 cents. Thank you so much. Take care of yourself.